वेलकम बैक। आगे बढ़े अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ जो है टेक्नोलॉजी बेस्ड। अच्छा, रिसेंटली हम लोग अभी लास्ट टाइम ही हम लोग टेक्नोलॉजी की बात करते थे, हमारी जो हेल्थ में भी टेक्नोलॉजी की हम लोगों ने भी रिसेंटली बात की, अल्ट्रासाउंड वाली। इसी तरह टेक्नोलॉजी आजकल जो है वो इतनी एडवांस हो चुकी है, इतनी न्यू रिफॉर्म्स टेक्नोलॉजी में आई हैं कि हमें हमारे लिए बहुत आसानियां पैदा कर रही है। आए दिन हमें देखने में आता है कि टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की कर ली है कि हर कोई जदीद तरीके कार से चीजें मुतारिफ करवाई जाती हैं, और हर चीज में आपके खाने पीने से लेकर सुबह उठने तक जितनी भी आप चीजें इस्तेमाल करते आते हैं वो एक टेक्नोलॉजी की मदद से वो अपग्रेड होती जा रही है और बहुत ही टेक्नोलॉजी की मजीद तरफ गामजन होती जा रही है। इसी के साथ जो हमारी फर्स्ट स्टोरी है वो ये है कि व्हाट्सएप का नया जबरदस्त फीचर मुतारिफ करवा दिया गया। अच्छा, व्हाट्सएप एक ऐसी चीज है ना जो बहुत बुनियादी जरूरत होती है ना इंसान की, वो बन गई है कि व्हाट्सएप हर कोई यूज करता है, बच्चे से बच्चा, बड़े से बड़ा। इवन कि अब तो दूसरी कॉल्स और मैसेजेस सिर्फ व्हाट्सएप रह गया। और व्हाट्सएप पे ऐसे होता है कि पिक्चर्स वगैरह या वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल जो भी हमने सेंड करना है वो हम सिर्फ व्हाट्सएप पे करते हैं। और व्हाट्सएप भी हम लोगों को इतना अच्छा भी लगना शुरू हो गया कि उसके बगैर जिंदगी बहुत वीरान लगती है। काफी टाइम ऐसे भी देखने में आता है कि व्हाट्सएप डाउन हो जाए तो ऐसा लग रहा होता है जैसे फोन ही नहीं है, वो खाली एक बस चलता है। व्हाट्सएप की तरफ से भी काफी अच्छा रिस्पॉन्स आता है अपने व्यूअर्स के लिए, अपने उनको जो यूज करते हैं उनके लिए। वो ये कि व्हाट्सएप जो है वो बहुत सी नई नई टेक्नोलॉजीज जो है वो मुतारिफ करवाता रहता है। जैसे रिसेंटली हम लोग व्हाट्सएप पे पहले हम लोग ये था कि हम सिर्फ 16 MB से ज्यादा कोई बड़ी फाइल होती है, कोई पिक्चर होती है, कोई वीडियो होती है, हम वो सेंड नहीं कर सकते। लेकिन अब जो है हम 2 GB तक फाइल सेंड कर सकेंगे, 2 GB तक। मतलब वो सिर्फ वीडियोस हो उसमें या पिक्चर्स हो कुछ भी। अच्छा, पिक्चर्स का भी पहले ऐसे था कि हम 10 फोटोज से पहले ज्यादा नहीं सेंड कर सकते थे। 30 कर दिया। अब 30 से भी 2 GB पर चले गए कि आप 2 GB तक आपकी जितनी भी फाइल है, आपके उसमें वीडियोस आ रही है या कोई भी डॉक्यूमेंट आ रहा है या वो वीडियोस भी और पिक्चर्स भी कुछ भी आ रहा है वो आप 2 GB तक उसको सेंड कर सकते हैं। जो है वो अपने यूजर्स के लिए कोई ना कोई जो है वो एक बेहतरीन और अच्छे तरीकाकार से अपग्रेडेशन लेकर आता है जिससे व्हाट्सएप यूजर्स जो हैं बहुत खुश भी होते हैं। जैसे अब हमारे लिए तो बहुत आसानी हो गई, हमें वो सोच के सेंड करनी पड़ती थी कि कैसे सेंड करें, और फिर जाके पहले सिलेक्ट करते थे, फिर भेजते थे, फिर गैलरी में जाते थे इतनी पिक्चर्स गुजार के, और फिर वो उस पे आते थे जिसपे हमने। और अक्सर ऐसा होता था कि हमें भूल ही जाता था कि हमने कौन से पिक्चर्स भेजी है और कौन सी अभी भेजनी है। मतलब वो मिक्सअप भी हो जाती थी, काफी बार डबल सेंड भी हो चुकी हुई है। तो ये मुझे लगता है कि बहुत अच्छा फीचर है कि हमारी जो बहुत बड़ी फाइल है ये है कि ये कुछ ही कमिंग मंथ्स में जो है ये फीचर जो है वो हर किसी के व्हाट्सएप पे ये फीचर मुतारिफ होने जा रहा है। कुछ ही आने वाले चंद महीनों में आप देखेंगे मेरे पास आएगा, मैं तो इसको बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करूंगी। और नाज़रीन, ये आप सब लोगों के लिए भी बहुत अच्छा वो जदीद तरीकाकार से जो है टेक्नोलॉजी लेकर आ रही है, मुतारिफ करवाने जा रही है कि आपकी 2 GB तक जितनी भी बड़ी फाइल है वो आप इजीली वो है अगले इंसान को सेंड कर सकते हैं, और वो उसके लिए कोई आपको मुश्किल भी दरपेश नहीं है। इसके साथ ही हम बढ़ते हैं अपनी दूसरी टेक्नोलॉजी की तरफ। जो दूसरी टेक्नोलॉजी आपके साथ मुतारिफ करवाती चलो वो ये है कि पहले तो आप लोगों से और हुमा आपसे ये सवाल है कि क्या जमीन भी धड़कती है, क्या जमीन का भी दिल होता है? जमीन का दिल? हाँ, पहले तो सही सुनने में क्या आपको नहीं लगता कि जमीन पूरी गोल है और उसका कोई दिल भी हो सकता है? हो सकता है, जैसे इंसानों का दिल है और जमीन का भी कोई ऐसा शहर हो सकता है, दीवारों के भी कान होते हैं, वैसे जमीन का भी दिल हो सकता है। और मैं आप लोगों को बताऊं कि जमीन का दिल कैसे होता है और जमीन धड़कती कैसे है। कि जमीन पर तकरीबन हर 3.25 करोड़ साल बाद गैर मुल्की वो मामूली सी तबाहकुन वाक़यात देखने में आते हैं। जैसे हमने काफी बार देखा होगा कि बहुत से ऐसे नागहानी वाक़यात दरपेश आते हैं, लेकिन वो जो ऐसे वाक़यात होते हैं वो बहुत ही बरसों बाद हमें देखने में आते हैं। लेकिन नाज़रीन, साइंसदानों का ये कहना है कि हमारा सियारा जमीन किसी दिल की तरह धड़कता है, लेकिन उसकी हर धड़कन तकरीबन 27.5 मिलियन यानी कि 2 करोड़ 75 लाख साल बाद वाक़या होती है।
مطلب ہمارے سیارے کی بھی دل کی دھڑکن ہے جو ایسے چلتی ہے، مطلب 27.5 ملین پہ چلتی ہے. ہماری تو پتہ نہیں کتنی سپیڈوں سے چلتی ہوگی، لیکن زمین کی بھی دھڑکن چلتی ہے. اور بات رہے کہ ہم زمین کو اس طرح سے زندہ نہیں کہہ سکتے جیسے جانوروں، پرندوں، درختوں وغیرہ کو زندہ کہتے ہیں. جیسے مطلب انسانی چیزیں زندہ ہے، جیسے ان کے دل ہوتے ہیں اور وہ چلتے پھرتے ہیں اور ہر چیز محسوس کرتے ہیں، اس طرح سے زمین نہیں دھڑکتی. اس طرح کا دل نہیں ہے زمین کے پاس، اور نہ ہی کوئی زمین کے پاس پتھر کا دل ہے. لیکن زمین کا دل ہے جو دھڑکتی بھی ہے. اور جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 27.5 ملین سال بعد یہ واقعہ ہوتا ہے. اور آگے چلتے ہوئے میں آپ کو بتاتی چلوں، لیکن 1972 میں جینسی لولاک نے یہ پیش کیا تھا کہ گائکا مفروضہ نامی ایک سائنسدان تھا جس نے یہ مفروضے کے تحت ان کا کہنا تھا کہ زمین اپنی کئی خصوصیات کے اعتبار سے کسی جاندار کی طرح ہی برتاؤ کرتی ہے. مطلب دیکھ لو نا، ہم زمین میں رہ رہے ہیں، وہ گردش کرتی ہے ایک، اور اتنے سال بعد 27.5 سال بعد یہ واقعہ بھی پیش آتا ہے کہ وہ دھڑکتی ہے. اور دھڑکتی ہے تو کیا ہوتا ہے، وہ فیل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ میں آپ کو آگے بتاتی ہوں. کہ تاہم اس مفروضے کو اب تک سائنسی حلقوں نے قبول نہیں کیا ہے. مطلب یہ ابھی تک اسمپشنز ہی ایسی لگائی جا رہی ہیں، سائنسی طریقہ کار سے پورا یہ اس کی ڈیٹیلز ہمارے سامنے نہیں آئی ہیں. اور انہی خطوط پر تحقیق کرتے ہوئے اب کارنگی انسٹیٹیوٹ فارمیسی اور فور سائنس اور نیو یارک یونیورسٹی کے ماہرین نے کچھ نئے انکشافات بھی کیے ہیں. مطلب بیرونی ممالک کی یونیورسٹیز جو وہ ایسے انکشاف کرتی ہی رہتی ہیں جب سے جو ہے مرز وجود میں آئے ہیں. ان کی ٹیکنالوجی ہم سے 10 پاؤں آگے چلتی ہے، اور وہ ہر روز کوئی نہ کوئی وہ ایکسپیرینس کرتے ہیں، اس پر ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، اور وہ پھر ہمارے ناظرین کی طرف ہوتا کہ بس انہوں نے ایک چیز کو جج کیا اور اس کو بتا دی، نہیں، وہ پہلے پوری تحقیق سے چلتے ہیں، پورے تحقیق سے چلتے ہیں. اچھا، انہوں نے زمین کی 26 کروڑ سالہ تاریخ کا جائزہ لینے کے بعد یہ دریافت کیا ہے کہ ہمارے سیارے پر لگ بھگ ہر 2 کروڑ 75 لاکھ سال بعد غیر معمولی طور پر تباہ کن واقعات بہت تیزی سے رونما ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے زمین پر بیشتر جاندار صفائی ہستی سے مٹ جاتے ہیں. مطلب جب ایک طرح سے جب زمین کا دل جو دھڑکتا ہے اتنے سال بعد، تو وہ ایسے واقعات پیش کرتا ہے کہ جسے جو ان سے زمین پر بہت سارے ایسے جو جاندار ہیں جو سانس لیتے ہیں، وہ ان کے انبات واقع ہو جاتی ہے. اور ان واقعات میں بڑی تعداد میں آتش فشاؤں کا پھٹنا، جیسے وہ لاوے پھٹتے ہیں اور زلزلہ وغیرہ، قدرتی آفات. مطلب جب اتنے سال بعد ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تب ہم سمجھ جائیں کہ زمین کی دھڑکن جو ہے تیز ہوئی ہے. جیسے انسانوں کی دھڑکن تیز ہوتی ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے. تو ویسے ہی جب زمین کی دھڑکن تیز ہونا تو ہمیں خود بخود سمجھ لگ جائے گی کہ کچھ ہونے والا ہے. ہاں، زمین خود بتا دیتی ہے کہ کچھ ہونے والا ہے. اچھا، ایسی آفات میں آتش فشاؤں کا پھٹنا، صرف چند سال کے عرصے میں زمین کے مجموعی موسم کا بہت زیادہ تبدیل ہو جانا، اور برعظموں کی تیز رفتار، ترتیب نو اور ری الائنمنٹ وغیرہ شامل ہیں. مطلب جیسے اس میں ہمارے موسم بھی بدلتے ہیں مطلب تیزی سے. جیسے جیسے گرمی بھی آپ کی بہت ایکسٹریم بھی آتی ہے، ہاں، اور سردی آتی ہے تو سردی بھی حد سے زیادہ ہو جاتی ہے اور زیادہ دیر تک بھی رک جاتے ہیں. جیسے جلدی شروع ہو گئی ہیں اور یہ دیر تک رکیں گی. سردیاں اتنی جلدی آئیں گی نہیں، سردیاں آئی ہیں اور ایسے گئی ہیں، مطلب ہاتھ لگا کر چلے گئی ہیں. تو سردیوں کو تھوڑی دیر اور رک جانا چاہیے تھا. اچھا، اگرچہ ان واقعات کا دورانیہ ہزاروں لاکھوں سال ہوتا ہے، لیکن ذیاتی نقطۂ نگاہ سے یہ بھی بہت کم مدت ہے کہ جو کروڑوں سال کے پیمانے پر ایک مختصر دھڑکن قرار دی جا سکتی ہے. پچھلے 26 کروڑ سال سے ناظرین اس اراضی ریکارڈ کے ذریعے کم از کم 9 مقامات ایسے ملے ہیں جو مسلسل کئی ہزار سے چند لاکھ سال تک غیر معمولی اور تباہ کن واقعات کی طرف اشارہ کرتے ہیں. مطلب ابھی انہوں نے یہ کنفرم نہیں کیا ہے کہ ایسا ہوتا ہے، لیکن سائنسدانوں کو ایسے وہ اشارے ملے ہیں، ایک طرح سے اشارے کہہ سکتے ہیں کہ ایسا ہوا ہے، کہ زمین کے دھڑکنے سے ایسا ہوا ہے. ایسے واقعات بھی دیکھنے میں آئے ہیں، اور ان میں سے آج سے تقریباً 6.5 کروڑ سال پہلے ڈائنوسور کے اچانک خاتمے کا واقعہ بھی شامل ہے، جو ایک بڑے شہاب ثقافت کی زمین سے ٹکرانے کے نتیجے میں ہوا تھا. واؤ ناظرین، ہمیں ایسا لگا تھا کہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ ہی وہ ختم ہو گئی ہے
डायनासोर्स दुनिया से खत्म हो गए, लेकिन कहने में ये भी आ रहा है कि ऐसा हुआ था और जो जमीन के धड़कने की वजह से ही हुआ था। और माहिरीन ने ये भी दरियाफ्त कर लिया है कि हमारे सियारे पर तकरीबन 3.25 करोड़ साल के कुछ इससे कह सकते हैं कि धड़कन वक्फे से कुछ गैर मामूली वाकयात होते हैं जिन्हें हम जमीन से ही, लेकिन ये बात अब तक वो नहीं जान सके कि आखिरकार ये सब कुछ क्यों होता है और कैसे होता है और इस सब के पसे पुश्त क्या निज़ाम होता है। मतलब इसके लिए उनकी तहकीक अभी तक जारी है, जो कि बहुत जल्दी मुझे लगता है कि वो हमारे सामने आ जाएंगी कि ऐसा कैसे होता है कि एक पूरे डायनासोर और उनकी हस्ती ही खत्म हो गई, वो सफाए हस्ती से ही मिट गए। और जो इशारे मिल रहे हैं वो ये इशारे मिल रहे हैं कि जमीन धड़कती है जिसकी वजह से आफात आती हैं, उनमें से एक ये भी थी कि डायनासोर खत्म हो गए हैं। तो टेक्नोलॉजी की और जो उनसे ये बहुत ही दिलचस्प जो दोनों स्टोरीज थी हमने आप लोगों के साथ शेयर की हैं, और इसके साथ ही हम मजीद जो है स्टोरीज आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन यहाँ वक्त हुआ ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हुमा हमें जाना है बहुत ही मजे के सेगमेंट की तरफ। वो सेगमेंट में आपको ब्रेक से वापस आके बताऊंगी कि वो सेगमेंट कौन सा है। तो